मोहतरम हज़रात व ख़वातीन, इस वीडियो सीरीज़ को इस्लामी जगत के एक बड़े आलिम मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के उन खुतबों को जमा करके तैयार किया गया है जो उन्होंने सन 1938 ईस्वी में दारुल इस्लाम पठानकोट पंजाब की जामा मस्जिद में आम मुसलमानों के सामने दिए थे। इन खुतबों में इतने सादा और असरदार अंदाज में इस्लाम की तालीमात को उनकी रूह के साथ पेश किया गया है कि इन्हें सुनकर या पढ़कर बेशुमार लोगों की ज़िंदगियाँ सुधर गईं और वे बुराइयों को छोड़ने और भलाइयों को अपनाने पर मजबूर हो गए। इन लोगों में मुसलमान भी हैं और गैर मुस्लिम भी शामिल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों, पिछले वीडियोज़ में तैयब कलिमे के बारे में मैंने आपसे कुछ कहा था। आज फिर उसी कलिमे की कुछ और तशरीह यानी एक्सप्लेनेशन में आपके सामने बयान करूँगा, इसलिए कि ये कलिमा ही इस्लाम की बुनियाद है। इसी के ज़रिए से आदमी इस्लाम में दाखिल होता है और कोई शख्स हकीकत में मुसलमान बन ही नहीं सकता जब तक वह इस कलिमे को पूरी तरह समझ ना ले और अपनी ज़िंदगी को उसके मुताबिक ना बना ले। अल्लाह ताला ने अपनी किताब कुरान पाक में इस कलिमे की तारीफ़ इस तरह से की है, क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने तैयब कलिमे बाद की मिसाल किस चीज़ से दी है? उसकी मिसाल ऐसी ही है जैसे एक अच्छे किस्म का पेड़ जिसकी जड़ ज़मीन में गहरी जमी हुई हो और डालियाँ आसमान तक पहुँची हुई हैं। हर वक्त वह अपने रब के हुक्म से अपने फल दे रहा है। ये मिसालें अल्लाह इसलिए देता है कि लोग इनसे सबक लें। और खबीस कलिमे की मिसाल एक बुरे किस्म के पेड़ की सी है जो ज़मीन के ऊपरी हिस्से से उखाड़ कर फेंक दिया जाता है, जिसके लिए कोई जमाव नहीं है। ईमान लाने वालों को अल्लाह एक पक्की बात की बुनियाद पर दुनिया और आखिरत दोनों में जमाव और मजबूती देता है और जालिमों को अल्लाह भटका देता है। अल्लाह को इख्तियार है जो चाहे करे। सूरह इब्राहिम आयत 24 से 27। यानी तैयब कलिमे की मिसाल ऐसी है कि जैसे कोई अच्छे किस्म का पेड़ हो जिसकी जड़ें ज़मीन में खूब जमी हुई हों, जिसकी शाखें आसमान तक फैली हुई हों और जो हर वक्त अपने पालनहार के हुक्म से फल पर फल लाए चला जाता हो। इसके खिलाफ खबीस कलिमा यानी बुरा अकीदा और झूठा कौल ऐसा ही है जैसे एक बुरे किस्म का जंगली पेड़ कि बस ज़मीन के ऊपर ही होता है और एक इशारे में जड़ छोड़ देता है क्योंकि उसकी जड़ गहरी जमी हुई नहीं होती। ये ऐसी बेजोड़ मिसाल अल्लाह ताला ने दी है कि अगर आप इस पर गौर करें तो आपको इससे बड़ा सबक मिलेगा। देखिए, आपके सामने दोनों किस्म के पेड़ की मिसालें मौजूद है। एक तो ये आम का पेड़ है, कितना गहरा जमा हुआ है, कितनी ऊंचाई तक उठा हुआ है, कितनी इसकी डालियाँ फैली हुई हैं, कितने अच्छे फल इसमें लगते हैं। ये बात इसे क्यों हासिल हुई? इसलिए कि इसकी गुठली ज़ोरदार थी, इसको पेड़ बनने का हक हासिल था और वह हक इतना सच्चा था कि जब उसने अपने हक का दावा किया तो ज़मीन ने, पानी ने, हवा ने, दिन की गर्मी और रात की ठंडक ने, मतलब हर चीज़ ने उसके हक को तस्लीम किया और उसने जिससे जो मांगा हर एक ने उसको दिया। इस तरह वह अपने हक के ज़ोर से इतना बड़ा पेड़ बन गया और अपने मीठे फल देकर उसने साबित भी कर दिया कि हकीकत में वह इसी काबिल था कि ऐसा पेड़ बने। और ज़मीन और आसमान की सारी ताकतों ने मिलकर अगर इसका साथ दिया तो कुछ गलत नहीं किया, बल्कि उन्हें ऐसा करना ही चाहिए था, इसलिए कि पेड़ों को खुराक देने और बढ़ाने और पकाने की जो ताकत ज़मीन, पानी, हवा और दूसरी चीज़ों के पास है वे इसी काम के लिए तो है कि अच्छे किस्म के पेड़ों के काम आए। इसके मुकाबले में ये झाड़, झंकाड़ और जंगली पौधे हैं। इनकी हैसियत ही क्या है? ज़रा सी जड़ की एक बच्चा उखाड़ ले, नर्म और बोदे इतने कि हवा के एक झोंके से मुरझा जाए। आप हाथ लगाएं तो कांटे आपकी खबर लें, आप चखें तो मुंह का मज़ा ख़राब कर दें। रोज़ खुदा जाने कितने पैदा होते हैं और कितने ही उखाड़े जाते हैं। इनका ये हाल क्यों है? इसलिए कि इनके पास हक का वे जोर नहीं जो आम के पेड़ के पास है। जब ऊंची किस्म के पेड़ नहीं होते तो ज़मीन बेकार पड़े पड़े उगता जाती है और इन पौधों को अपने अंदर जगह दे देती है। कुछ मदद पानी भी कर देता है और कुछ हवा अपने पास से सामान दे देती है, मगर ज़मीन और आसमान की कोई चीज़ भी ऐसे पौधे का हक मानने को तैयार नहीं होती। इसलिए ना ज़मीन अपने अंदर उनकी जड़ें इतनी फैलने देती है और ना पानी इनको दिल खोल कर खुराक देता है और ना हवा खुले दिल से इनको परवान चढ़ाती है। फिर जब इतनी सी हैसियत पर यह ख़राब पौधे बदमज़ा, कांटेदार और जहरीले बनकर उठते हैं तो ये बात साबित हो जाती है कि ज़मीन और आसमान की ताकतें ऐसे पौधे को उगाने के लिए नहीं थी। इनको जितनी ज़िंदगी भी मिली बहुत मिल गई। इन दोनों मिसालों को सामने रखिए और फिर तैयब कलिमे और खबीस कलिमे के फ़र्क पर गौर कीजिए। तैयब कलिमा एक सच्ची बात है, ऐसी सच्ची बात कि दुनिया में इससे ज़्यादा सच्ची बात कोई हो ही नहीं सकती। सारे जहान का खुदा एक है, इस बात पर ज़मीन और आसमान की हर चीज़ गवाही दे रही है। ये इंसान, ये जानवर, ये पेड़, ये पत्थर, ये रेत के ज़र्रे, ये बहती हुई नहर, ये चमकता हुआ सूरज, ये सारी चीज़ें जो हर तरफ फैली हुई हैं, इनमें से कौन सी चीज़ है जिसको अल्लाह के सिवा किसी और ने पैदा किया हो, जो अल्लाह के सिवा किसी और की मेहरबानी से ज़िंदा और कायम रह सके, जिसको अल्लाह के सिवा कोई और फना कर सकता हो? फिर जब ये सारा संसार अल्लाह का पैदा किया हुआ है और अल्लाह ही की मेहरबानी से कायम है और अल्लाह ही इसका मालिक और हाकिम है, तो जिस वक्त आप कहेंगे कि जहान में उस एक अल्लाह के सिवा किसी और की खुदाई नहीं है, तो ज़मीन व आसमान की एक एक चीज़ पुकारेगी कि आपने बिल्कुल सच्ची बात कही। हम सब आपकी इस बात की सच्चाई पर गवाह हैं।
جب آپ اس کے آگے سر جھکائیں گے تو کائنات کی ہر چیز آپ کے ساتھ جھک جائے گی، کیونکہ یہ ساری چیزیں بھی اسی کی عبادت گزار ہیں۔ جب آپ اس کے فرمان کی پیروی کریں گے تو زمین اور آسمان کی ہر چیز آپ کا ساتھ دے گی، کیونکہ یہ سب بھی تو اسی خدا کے فرمانبردار ہیں۔ جب آپ اس کی راہ میں چلیں گے تو آپ اکیلے نہیں ہوں گے، بلکہ کائنات کے بے شمار لشکر آپ کے ساتھ چل رہے ہوں گے، کیونکہ آسمان کے سورج سے لے کر زمین کا ایک معمولی ذرہ تک ہر چیز ہر وقت اسی کی راہ میں تو چل رہی ہے۔ جب آپ اس پر بھروسہ کریں گے تو کسی چھوٹی طاقت پر بھروسہ نہیں کریں گے، بلکہ ایک بڑی طاقت پر بھروسہ کریں گے جو زمین اور آسمان کے سارے خزانوں کی مالک ہے۔ مطلب اس سچائی پر آپ نظر رکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ طیب کلمے پر ایمان لا کر جو انسان اپنی زندگی کو اسی کے مطابق بنا لے گا تو زمین اور آسمان کی ساری طاقتیں اس کا ساتھ دیں گی۔ دنیا سے لے کر آخرت تک وہ پھلتا پھولتا ہی چلا جائے گا، اور کبھی ایک لمحے کے لیے بھی ناکامی و نامرادی اس کے پاس نہیں آئے گی۔ یہی چیز اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے کہ یہ کلمہ ایک ایسا پیڑ ہے جس کی جڑیں زمین میں جمی ہوئی ہیں اور شاخیں آسمان پر پھیلی ہوئی ہیں، اور ہر وقت یہ خدا کے حکم سے پھل لاتا رہتا ہے۔ اس کے مقابلے میں خبیث کلمے کو دیکھیے۔ خبیث کلمہ کیا چیز ہے؟ یہ کہ اس جہان کا کوئی خدا نہیں، یا یہ کہ اللہ کے سوا کسی اور کی بھی خدائی ہے۔ غور کیجئے، اس سے بڑھ کر جھوٹی اور بے عقل کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ زمین اور آسمان کی کون سی چیز اس پر گواہی دیتی ہے؟ ناصح کہتا ہے کہ خدا نہیں ہے، زمین اور آسمان کی ہر چیز کہتی ہے کہ تو جھوٹا ہے۔ ہم کو اور تجھ کو خدا نے ہی پیدا کیا ہے، اور اسی خدا نے تجھے وہ زبان دی ہے جس سے تو یہ جھوٹ بک رہا ہے۔ مشرک کہتا ہے کہ خدائی میں دوسرے بھی اللہ کے شریک ہیں، دوسرے بھی رازق یعنی ان داتا ہیں، دوسرے بھی مالک ہیں، دوسرے بھی قسمتیں بناتے ہیں اور بگاڑتے ہیں، دوسرے بھی فائدہ و نقصان پہنچانے کی طاقت رکھتے ہیں، دوسرے بھی دعاؤں کو سننے والے ہیں اور دوسرے بھی مرادیں پوری کرنے والے ہیں، دوسرے بھی ایسے ہیں جن سے ڈرا جائے، دوسرے بھی بھروسہ کرنے کے قابل ہیں۔ اس خدائی میں دوسروں کا بھی حکم چلتا ہے اور خدا کے سوا دوسروں کا فرمان اور قانون بھی پیروی کے لائق ہے۔ اس کے جواب میں زمین اور آسمان کی ہر چیز کہتی ہے کہ تو بالکل جھوٹا ہے، ہر ایک بات جو تو کہہ رہا ہے یہ حقیقت کے خلاف ہے۔ اب غور کیجئے کہ یہ خبیث کلمات جو شخص اختیار کرے گا اور اس کے مطابق جو آدمی زندگی بسر کرے گا، دنیا اور آخرت میں وہ کیسے پھل پھول سکتا ہے؟ اللہ نے اپنی مہربانی سے ایسے لوگوں کو مہلت دے رکھی ہے اور روزی کا وعدہ ان سے کیا ہے، اس لیے زمین و آسمان کی طاقتیں کسی نہ کسی طرح اس کی بھی پرورش کریں گی، جس طرح وہ جھاڑ جھنکاڑ اور جنگلی پودوں کی بھی آخر پرورش کرتی ہی ہے۔ لیکن کائنات کی کوئی بھی چیز اس کو حق سمجھ کر اس کا ساتھ نہیں دے گی اور نہ پوری طاقت کے ساتھ اس کی مدد کرے گی، بلکہ انہی جنگلی پودوں کی طرح ہوگا جس کی مثال ابھی آپ کے سامنے بیان ہوئی۔ یہی فرق دونوں پھلوں میں ہے۔ طیب کلمہ جب کبھی پھلے گا اس سے میٹھے اور فائدہ مند پھل ہی پیدا ہوں گے۔ دنیا میں اس سے امن قائم ہوگا، نیکی اور سچائی اور انصاف کا بول بالا ہوگا اور خدا کے بندے اس سے فائدہ ہی اٹھائیں گے۔ مگر خبیث کلمے کی جتنی پرورش ہوگی اس سے کانٹے دار شاخیں ہی نکلیں گی، اس میں کڑوے کسیلے پھل ہی آئیں گے، اس کی رگ رگ میں زہر ہی بھرا ہوگا۔ دنیا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے، جہاں کفر، شرک اور ناستکتا کا زور ہے وہاں کیا ہو رہا ہے؟ آدمی کو آدمی پھاڑ کھانے کی تیاری کر رہا ہے، آبادیاں کی آبادیاں تباہ ہو رہی ہیں، زہریلی گیسیں بن رہی ہیں اور دوزخ کی طرح دنیا کو بھون کر رکھ دینے والے ہتھیار ایجاد ہو رہے ہیں۔ ایک قوم دوسری قوم کو برباد کر دینے پر تلی ہوئی ہے۔ جو طاقتور ہے وہ کمزور کو غلام بناتا ہے، صرف اس لیے کہ اس کے حصے کی روٹی خود چھین کر کھا جائے، اور جو کمزور ہے وہ فوج اور پولیس اور جیل اور پھانسی کے زور سے دب کر رہنے اور طاقتور کا ظلم سہنے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے۔ پھر ان قوموں کی اندرونی حالت کیا ہے؟ اخلاق بد سے بدتر ہیں جن پر شیطان بھی شرمائے۔ انسان وہ کام کر رہا ہے جو جانور بھی نہیں کرتے۔ مائیں اپنے بچوں کو اپنے ہاتھ سے ہلاک کرتی ہیں کہ کہیں یہ بچہ ان کے عیش میں خلل نہ ڈال دے۔ شوہر اپنی بیویوں کو خود غیروں کے بغل میں دیتے ہیں تاکہ ان کی بیویاں ان کے بغل میں آ جائیں۔ ننگوں کے کلب بنائے جاتے ہیں جن میں مرد اور عورت جانوروں کی طرح ننگے ایک دوسرے کے سامنے پھرتے ہیں۔ امیر سود کے ذریعے سے غریبوں کا خون چوس لیتے ہیں اور مالدار غریبوں کو اس طرح سے کام لیتے ہیں کہ مانو وہ ان کے غلام ہیں اور صرف ان کی خدمت کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں۔ مطلب اس خبیث کلمے سے جو پودا بھی جہاں پیدا ہوا ہے کانٹوں سے بھرا ہوا ہے، اور جو بھی پھل اس میں لگتا ہے کڑوا اور زہریلا ہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں کی مثالوں کو بیان کرنے کے بعد آخر میں فرماتا ہے، ایمان لانے والوں کو اللہ ایک پکی بات کی بنیاد پر دنیا اور آخرت دونوں میں جواب و مضبوطی دیتا ہے، اور ظالموں کو اللہ بھٹکا دیتا ہے۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 27۔ یعنی طیب کلمے پر جو لوگ ایمان لائیں گے اللہ تعالیٰ ان کو ایک مضبوط قول کے ساتھ دنیا اور آخرت دونوں میں جواب اور مضبوطی دے گا، اور ان کے مقابلے میں وہ ظالم لوگ جو خبیث کلمے کو مانیں گے اللہ ان کی ساری کوششوں کو بھٹکا دے گا۔ وہ کبھی سیدھا کام نہ کریں گے جس سے دنیا یا آخرت میں کوئی اچھا پھل پیدا ہو۔ آج کے ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ اگلے ویڈیو میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کلمہ پڑھنے والے رسوا اور پریشان کیوں ہیں، اور خبیث کلمے کے پڑھنے والے پھل پھول کیوں رہے ہیں۔